अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो के जरिए से हम आपके सामने कुर्बानी का जानवर किस तरीके से ज़बह करना है और कुर्बानी के जानवर को ज़बह करने का बिल्कुल सुन्नत तरीका आपके सामने इस क्लिप के जरिए से पेश करने वाले हैं कि कुर्बानी के जानवर को किस तरीके से लेटाना है और ज़बह करने वाले का चेहरा किस तरफ होना चाहिए। इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो के जरिए से हम बिल्कुल आसान तरीके से आपके सामने ये पेश करने वाले हैं कि कुर्बानी के जानवर को किस तरीके से ज़बह करना है और किस तरीके से कुर्बानी के जानवर को लेटाना है और उसका चेहरा कुर्बानी के जानवर का किस तरफ होना चाहिए, वो आज की इस वीडियो के जरिए से हम आपको बताने वाले हैं। तो सबसे पहले कुर्बानी के जानवर को ज़बह करने से पहले कुछ बातें हम ये समझें कि बहुत सारे लोग ये मसला पूछते हैं कि क्या मुफ्ती साहब कुर्बानी के जानवर को नहलाना जरूरी है या जरूरी नहीं है। तो देखिए, कुर्बानी के जानवर को ज़बह करने से पहले नहलाना जरूरी नहीं है। अलबत्ता अगर कोई नहलाता है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन नहलाना, इसी तरीके से हार पहनाना, मिठाइयाँ खिलाना कुर्बानी के जानवर को, ये तमाम चीजें शरीयत से साबित नहीं है, जरूरी नहीं है। और दूसरी चीज, जब हम कुर्बानी के जानवर को ज़बह करें तो ज़बह करने से पहले कुछ चीजों का हम ख्याल रखें। जो हमारे लिए बहुत अच्छी चीजें हैं वो ये है कि जानवर को जब हम ज़बह करने के लिए लाएं तो उसे बहुत ताकत से खींच कर ना लाया जाए जिससे जानवर को तकलीफ हो। इसी तरीके से एक और बात का ख्याल ये रखें कि जब हम छुरी तेज कर रहे हैं तो जानवर के सामने छुरी को तेज ना करें। इसी तरीके से एक और बात का ये ख्याल रखें कि हम छुरी को अच्छी तरीके से तेज कर लें और ऐसी छुरी का इस्तेमाल ना करें जिसकी धार तेज ना हो, जिसकी वजह से जानवर को ज़बह होने में ज्यादा तकलीफ हो। इसी तरीके से एक और बात का ख्याल ये रखें कि हम एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह ना करें। एक जानवर को दूसरे जानवरों के सामने हम उसको ज़बह ना करें, ये भी बुरी बात है। हदीस शरीफ में इससे भी मना फरमाया गया है। इसी तरीके से जानवर को ज़बह करने के बाद खाल उस वक्त निकाले जब जानवर पूरी तरीके से ठंडा हो जाए। यानी जब ज़बह करने के बाद, जानवर के ज़बह करने के बाद 10 मिनट 15 मिनट वेट कर ले, इंतजार कर ले, उसके बाद जानवर की खाल निकाली जाए। आजकल देखने में ये आता है कि जब हम कसाई को उजरत पर लाते हैं ज़बह करने के लिए तो वो ज़बह करने के बाद फौरन ही खाल निकालना शुरू कर देता है। ये सही तरीका नहीं है, बल्कि सही तरीका ये है कि जानवर जब बिल्कुल तरीके से ठंडा हो जाए अच्छी तरीके से, उसके बाद हम जानवर की खाल निकालें। अब जानवर को ज़बह किस तरीके से करना है, उसे किस तरीके से लिटाना है, ये हम समझें। अब जहां हम बैठकर वीडियो बना रहे हैं, हम उसको देखें कि मेरे जो पीछे है वो किबला है और हमारे सामने ईस्ट है, यानी जिसे उर्दू में मशरिक कहा जाता है और हिंदी में पूर्व कहा जाता है। मेरे जो सामने है उसे वो पूर्व है, ईस्ट है, और हमारे पीछे जो किबला है इसे इंग्लिश में वेस्ट कहा जाता है और उर्दू में मगरिब कहा जाता है। और इधर की तरफ इस साइड में जुनूब है, यानी कि साउथ है, और उर्दू में इसे जुनूब कहा जाता है, जिसे हिंदी में दक्षिण कहा जाता है। और इस तरफ नॉर्थ है, यानी शिमाल, जिसे उर्दू में शिमाल कहा जाता है और हिंदी में उत्तर कहा जाता है। तो हम कुर्बानी के जानवर को लिटाने से पहले इन 4 दिशाओं को जान लें कि जहां हम ज़बह कर रहे हैं तो सबसे पहले ये जो हमारे सामने है इसे ईस्ट कहा जाता है, मशरिक कहा जाता है। जहां से सूरज निकलता है उसे ईस्ट कहते हैं इंग्लिश में। और जो हमारे पीछे हैं उसे किबला कहते हैं। किबले की तरफ, जिस तरफ हम रुक करके नमाज पढ़ते हैं, इसे इंग्लिश में वेस्ट कहते हैं। और इस तरफ के इलाके को साउथ कहते हैं, जिसे, और इस तरफ के इलाके को नॉर्थ कहते हैं। तो अब हम कुर्बानी के जानवर को जब लेटाएंगे तो कुर्बानी के जानवर का चेहरा जो होगा, उसका चेहरा होगा साउथ की तरफ, और उसकी दुम यानी पूंछ होगी उसकी नॉर्थ की तरफ। और उसको जब लेटाने, जो उसके पैर जो होंगे वो किबले की तरफ होंगे। तो इसमें बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि मुफ्ती साहब किबले की तरफ पैर आ रहे हैं, तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। असल तो ज़बह करने वाले का चेहरा किबले की तरफ होना चाहिए। तो ज़बह करने वाला जब जानवर को लिटा देगा तो वो किबले की तरफ अपना सीना कर लेगा
اور اپنے ہاتھ اپنے پیر کو گردن کے پاس رکھ کر قربانی کے جانور کو ذبح کرے گا۔ تو ہم اس طریقے سے سمجھ لیں کہ قربانی کے جانور کو لیٹانا کیسا ہے، کس طریقے سے لیٹانا ہے۔ تو ہم یہ سمجھیں کہ جو اس کی گردن ہوگی، جو اس کا چہرہ ہوگا جانور کا، وہ ساؤتھ کی طرف ہوگا، یعنی کہ جنوب کی طرف، دکشن کی طرف ہوگا، اور اس کی جو پونچھ ہے، جو دم ہے، وہ اتر کی طرف یعنی نارتھ کی طرف یعنی شمال کی طرف ہوگی، اور اس کے جو پیر جائیں گے وہ قبلے کی طرف جائیں گے یعنی ویسٹ کی طرف جائیں گے۔ اب ذبح کرنے والا قربانی کے جانور سینے کی طرف اپنا چہرہ کر لے، اس کا سینہ چہرے کے قبلے کی طرف ہو جائے گا، اس کا چہرہ بھی قبلے کی طرف ہو جائے گا، اور وہ اب اپنے دائیں پیر کو قربانی کے جانور کی گردن پر رکھے، اور پھر بسم اللہ اللہ اکبر، یعنی یا تو پھر یہ دعا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین۔ یہ دعا پڑھ لیں۔ اگر کسی کو یہ دعا یاد نہیں ہے تو پھر صرف وہ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جانور کے گردن پر چھری چلائیں، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جانور کو ذبح کریں۔ جانور کو ذبح کرنے کے بعد جب جانور ذبح کر دیا تو پوری گردن الگ نہ کرے، یہ اس طرح پوری گردن الگ کرنا بھی مکروہ ہے۔ اسی طریقے سے حرام مغز کو نہ کاٹے، اس سے جانور کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے، لہٰذا جو رگیں ہیں، مرری حلقوم جو رگیں ہیں، جو سانس کی رگیں ہیں، خون کی رگیں ہیں، صرف انہی کو کاٹے۔ اور اس طریقے سے ہم نے بتلایا کہ پوری گردن کو نہیں کاٹنا، پوری گردن کو الگ نہیں کرنا ہے، اور جانور کو مکمل طریقے سے ٹھنڈا ہو جانے دیں۔ جانور کو ذبح کرنے کے بعد یہ دعا پڑھنا ہے اللہم تقبلہ منی کما تقبلت من خلیلی کا ابراہیم علیہ السلام و خلیلی و حبیبی کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر ذبح کرنے والا خود اپنی طرف سے ذبح کر رہا ہے تو اسے پڑھنا ہے اللہم تقبلہ منی کما تقبلت من خلیلی کا ابراہیم و محمد و حبیبی کا محمد علیہ الصلاۃ والسلام۔ اور اگر کسی دوسرے کی طرف سے ذبح کر رہا ہے تو من کی جگہ پر اس شخص کا نام لے لیں، مثلا اللہم تقبلہ من فرحان کما تقبلت من خلیلی کا ابراہیم و حبیبی کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اگر 6-7 حصے ہیں، اگر بڑے جانور کو ذبح کر رہے ہیں تو اللہم تقبلہ من فرحان و شعیب و حامد و حمزہ و عمیر، اس طریقے سے جتنے صاحب جنہوں نے حصہ لیا ہے ان تمام کا نام لے دے۔ البتہ اگر کسی شخص کو یہ دونوں دعا یاد نہیں ہے، نہ انی وجہت قربانی کے جانور کے ذبح کرنے سے پہلے والی دعا بھی یاد نہیں ہے، اور قربانی کے جانور کو ذبح کرنے کے بعد والی دعا بھی یاد نہیں ہے، تو پھر کوئی حرج نہیں ہے، وہ صرف بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر جانور کو ذبح کر دے، جانور ذبح ہو جائے گا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو یہ ہے قربانی کے جانور کے ذبح کرنے کا مکمل سنت طریقہ جو ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اب ایک چیز کا یہ خیال رکھیں کہ بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم قصائی کو بلاتے ہیں ذبح کرنے کے لیے تو ان کے منہ کے اندر گٹکا ہوتا ہے، تو وہ جب جانور کو ذبح کرتے ہیں تو وہ گٹکا نہیں پھینکتے ہیں اور وہ بسم اللہ نہیں پڑھتے ہیں۔ تو ہم ان سے پہلے یہ کہہ دیں کہ آپ جب جانور کو ذبح کریں تو بسم اللہ اللہ اکبر بآواز بلند زور سے پڑھ دیں، یا تو یہ دعا پڑھوا لیں اگر یہ دعا یاد نہیں ہے اور بعد کی دعا بھی یاد نہیں ہے تو پھر بسم اللہ اللہ اکبر ان سے زور سے پڑھوا لیں۔ اسی طریقے سے ذبح کرتے وقت ایک اور مسئلہ پیش آتا ہے، وہ مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب مثلا کوئی شخص ذبح کر رہا ہے، اب وہ یا تو تھک چکا ہے، جانور ذبح نہیں ہو پایا، یا پھر وہ ذبح نہیں کر پا رہا ہے، تو دوسرا شخص جس نے چھری پر ہاتھ لگایا ہے، جو اس کی ہیلپ کروا رہا ہے، اس کو بھی بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ضروری ہے۔ یہ بسم اللہ اللہ اکبر اگر اس نے نہیں پڑھا تو جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو جانور ذبح نہیں ہوگا۔ اس لیے ہم اس مسئلے کو بھی اچھی طریقے سے باریکی سمجھ لیں کہ جو جانور کو ذبح کر رہا ہے اس کے ساتھ اگر کسی نے ہاتھ لگوایا ہے، جو جانور کی چھری پھیر رہا ہے وہاں پر اس نے ہاتھ لگایا ہے، تو اس کو بھی یہ دعا بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ضروری ہے۔ البتہ جو دوسرے شخص ہیں جو جانور کے پیر پکڑے ہوئے ہیں، جانور کے دم کے پاس اس کے وہاں پر وزن رکھے ہوئے ہیں، ان تمام لوگوں کا بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ ان تمام لوگوں کو بسم اللہ نہیں پڑھنا ہے، صرف بسم اللہ اس شخص کو پڑھنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر
जो जानवर को ज़बह कर रहा है और उसके साथ दूसरा जो छुरी पर हाथ रखा हुआ है उसके साथ कटवा रहा है, उसको बिस्मिल्लाह पढ़ना है। उसके अलावा जितने हेल्प कर रहे हैं उन तमाम को बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना है। और ये जो हमने आपको ज़बह करने का तरीका बतलाया है, ये हमारे इलाके के एतबार से हम ज़बह करने के जब जानवर को लेटाते हैं, हम अपने इलाके से समझ लें कि किस तरफ, किबले की तरफ हमें जानवर के पैर करना है और उसका जो चेहरा है वो साउथ की तरफ करना है और उसकी जो पूंछ है वो नॉर्थ या नॉर्थ यानी उत्तर की तरफ करना है। और उसके बाद जो ज़बह करने वाला है वो मशरिक की तरफ खड़ा होके अपना मगरिब की तरफ अपना चेहरा कर ले और फिर जानवर को ज़बह करे। और ये जो मसाइल हमने आपको बतलाए हैं और ये तरीका जो हमने आपको बतलाया है, ये मशहूर दारुल इफ्ता जामिया बिन्नौरी टाउन से लेकर हमने आपके सामने पेश किया है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वजज़ाकुमुल्लाहु खैरन व अहसन जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।